सूबे शुरू किए गए हैं। इस हवाले से समाजी तहफ़्फ़ुज़ के लिए वज़ीर-ए-आज़म की मुआविन ख़ुसूसी डॉक्टर सानिया निश्तर वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत इजलास में ब्रीफिंग दे रही हैं। आपको दिखाते हैं। आज की मीटिंग जो है वो समाजी तहफ़्फ़ुज़ के इदारों की कोऑर्डिनेशन से मुतल्लिक है और उनकी हुकूमत पाकिस्तान के साथ पार्टनरशिप से मुतल्लिक है। जैसे कि आप जानते हैं वज़ीर आज़म साहब, हमारे मुल्क में समाजी तहफ़्फ़ुज़ के इदारे एक बहुत ही फ़ाल किरदार अदा करते हैं। हमें उन पर बहुत फ़ख्र है, बहुत नाज है। पाकिस्तान शायद दुनिया का वो वाहिद मुल्क है जिसमें समाजी तहफ़्फ़ुज़ के इदारों का जो काम है वो बहुत ही वसी तौर पे किया जाता है। आपका वज़ीर आज़म साहब इसमें एक ख़ास तजुर्बा आप रखते हैं और आप हमारी एहसास में हमारी रहनुमाई भी करते रहते हैं कि समाजी तहफ़्फ़ुज़ के इदारों को किस तरह से बेहतर तौर पे मुतहर्रिक किया जाए। गुज़श्ता सालों में समाजी तहफ़्फ़ुज़ के इदारों को हुकूमत से डेटा एक्सेस नहीं होता था। उनकी कोई ऐसा इनिशिएटिव नहीं था कि ये पता चल सके कि वन विंडो ऑपरेशन हो कि हुकूमत किसको हेल्प कर रही है और समाजी इदारे किसको हेल्प कर रहे हैं। इसके अलावा कोऑर्डिनेशन से मुतालिक भी कोई ख़ास इनिशिएटिव्स ऑन ग्राउंड नहीं थे और उनके फंड्स को लेवरेज करते हुए हुकूमत किस तरह से समाजी तहफ़्फ़ुज़ में ज़्यादा फंड्स डाले उसका भी कोई निज़ाम खातिर खान निज़ाम नहीं था। तो आपकी डायरेक्शंस के मुताबिक हमने 3 इनिशिएटिव शुरू किए और आज वो तीनों इनिशिएटिव जो हैं वो पाया तकमील को पहुंच रहे हैं और उन पे काम का आगाज़ हो चुका है। तो आज आपकी इजाज़त से मैं चाहूँगी कि आपको उस पर एक ब्रीफिंग दी जाए। आज कमरे में मेरी टीम के अलावा हमारे साथ आपके 2 फोकल पर्सन्स भी मौजूद हैं जिनके साथ हम बहुत क्लोजली काम करते हैं। प्राइम मिनिस्टर्स फोकल पर्सन फॉर पीएम्स कोविड फंड और पीएम्स फोकल पर्सन ऑन पनागा। इसके अलावा आज हमारे साथ 6 डोनर्स मौजूद हैं जिनको मैं बाद में आपकी इजाज़त से रिकग्नाइज करूंगी। तो प्रेजेंटेशन प्लीज। नेक्स्ट वन प्लीज। सिविल सोसाइटी कोऑर्डिनेशन के लिए हमने 2 किस्म के दरवाजे रखे हैं। अगर सिविल सोसाइटी, प्राइवेट सेक्टर और समाजी तहफ़्फ़ुज़ के इदारे हुकूमत पाकिस्तान के एहसास कैश प्रोग्राम में अपना हिस्सा डालना चाहें तो उनके लिए हमने प्राइम मिनिस्टर्स कोविड रिलीफ फंड लॉन्च किया हुआ है और वज़ीर आज़म ने ये ऐलान किया हुआ है कि 1 रुपये के साथ अगर कोई डोनर 1 रुपया डालेगा तो हुकूमत पाकिस्तान उसके साथ 4 रुपये अपने खजाने से डालेगी और इसकी जो यूटिलाइजेशन होती है वो एहसास कैश के जरिए होती है और एहसास कैश जैसे कि आपको मालूम है एक बहुत ही गैर सियासी बुनियादों पे एक समाजी तहफ़्फ़ुज़ का प्रोग्राम कोविड-19 के तनाज़ुर में जारी है और उसकी तमाम तर ट्रांसपेरेंसी और डिटेल जो है हम प्रोवाइड करते हैं। अगर कोई समाजी तहफ़्फ़ुज़ का इदारा कैश ना देना चाहे मगर इन काइंड सपोर्ट करना चाहे, मिसाल के तौर पे राशन देना चाहे, लंगर खाना लगाना चाहे, पनाहगाह लगाना चाहे, तो उनके लिए हमने 2 तरह की पार्टनरशिप का बंदोबस्त किया हुआ है। एक ऐप के जरिए जो उनकी जियोग्राफिक लोकेशंस को मैप करेगी और दूसरा हमने एक राशन प्रोग्राम के जरिए एक डेटा शेयरिंग का तरीकाकार बनाया हुआ है जिससे अभी आपको हम ब्रीफ करेंगे। नेक्स्ट वन। सबसे पहले जो राशन का जो मैकेनिज्म है, हुकूमत पाकिस्तान 16.5 मिलियन लोगों को करोड़ लोगों को 1 करोड़ 60 लाख लोगों को की मदद करेगी एहसास कैश से। मगर हमारी 8171 स्कीम बंद हो जाने की वजह से और प्राइम मिनिस्टर्स पोर्टल को बंद हो जाने की वजह से कुछ ऐसे लोग हैं जो अभी भी मदद मांग रहे हैं। उसका तरीक़ाकार हमने ये निकाला है कि उनके लिए एक रजिस्ट्रेशन फॉर्म हमारी वेबसाइट पे मौजूद है। जब वो रजिस्टर करते हैं तो वो ये डिक्लेरेशन भी साइन करते हैं कि हम उनका डेटा जो है वो डोनर एंटिटी से शेयर करेंगे। नेक्स्ट वन प्लीज।
उसी पोर्टल पे डोनर्स भी रजिस्टर करते हैं और वो अपनी तमाम तर कवायद इस पे उनकी तफसीलात हमें देते हैं, और इसके साथ साथ वो हमें अपनी इलाका भी बताते हैं कि वो किस इलाके में लोगों को मदद करना चाहते हैं और कितने लोगों को मदद करना चाहते हैं। नेक्स्ट, इसके बाद जब हमारे पास दोनों इंफॉर्मेशन आ जाती हैं तो फिर हम बेनिफिशरीज का जो डेटा होता है, वो लोग जो 8171 और पीएम लेबर पोर्टल से के अलावा जिन लोगों का डेटा होता है, वो जियोग्राफी वाइज डोनर की प्रेफरेंस की जियोग्राफी वाइज उनसे शेयर कर लेते हैं ताकि वो उनको राशन पहुंचा सकें। नेक्स्ट वन, आज सुबह ही हमने मेमोरेंडा ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किए हैं 4 ऑर्गेनाइजेशंस के साथ, और जो उनकी हमारे साथ कमिटमेंट है वो 10 मिलियन मील्स की है, और हमारी अपना अंदाज़ा ये है कि आज से इस चीज़ का आगाज़ हुआ है और इंशाअल्लाह अब इसकी डोनर्स की इस प्रोग्राम में शमूलियत में बहुत तेज़ी आएगी। तो ये तो रहा पहली चीज़। नेक्स्ट दूसरी चीज़ जो हम आज ओपन करने जा रहे हैं वो एक ऐप है, एहसास पनाहगाह और लंगर ऐप। इस ऐप के 2 फीचर्स हैं। सबसे पहले तो ये कि इसमें एक ऑप्शन है कि अगर कोई समाजी तहफ़्फ़ुज़ का इदारा अपनी इदारे की तस्वीर बाहर से लेता है तो वो ऐप इसको ऑटोमेटिकली एक मैप में इम्बेड कर देती है, बगैर उनके किसी हमें कागजात भेजने के, बगैर किसी पेपर वर्क के। और फिर जब वो लोकेशन ऐप में इम्बेड हो जाती है तो फिर वो डोनर ये देख सकता है कि उस इलाके में क्या और लंगर और पनाहगाहें हैं या नहीं। नेक्स्ट वन प्लीज। ये अब इस्लामाबाद का आपको वो दिखा रहा है, जो ब्लू डॉट्स हैं वो निशानदेही करते हैं लंगरों की, जो पिंक हैं वो निशानदेही करते हैं पनाहगाहों की। अगर इसको आपको जूम आउट करेंगे तो आपको और भी पनाहगाहें नजर आएंगी। और आपको याद होगा वज़ीर आज़म साहब कि आपने अपना एक्सपीरियंस बताया, शेयर किया था फ्लड्स के ज़माने का, कि एक जगह में बहुत लोग चले जाते हैं और दूसरी जगह में कोई नहीं होता। तो इस ऐप के ज़रिए जो बहुत ही आसान है इस्तेमाल में, जो हर कोई अपने एंड्रॉयड फ़ोन पे डाउनलोड कर सकता है, ख़ासतौर पर डोनर ऑर्गेनाइजेशन, वो सिर्फ एक क्लिक ऑफ बटन से हमें ये बता सकती हैं कि वो कहाँ ऑपरेट कर रही हैं। और जो लोग और लंगर और पनाहगाहें बनाना चाहते हैं या राशन डिस्ट्रीब्यूशन सेंटर्स बनाना चाहते हैं, उनको उन जगहों की निशानदेही हो जाएगी कि जहाँ पे कोई सर्विस नहीं है। तो ये कोऑर्डिनेशन के लिए एक टूल हम अवेलेबल कर रहे हैं जो कि वी फील बहुत ही अहम होगा। नेक्स्ट वन, इस ऐप का एक और भी फीचर है जो कि हमारे वॉलंटियर्स के लिए बड़ा यूजफुल होगा, क्योंकि हमारे जो वॉलंटियर्स हैं, खासतौर पर जो टाइगर फोर्स है, उनके हाथ में जब ये ऐप होगी तो वो ज़रूरतमंदों को बता सकेंगे कि आपकी करीबी पनाहगाह कहाँ है, आपका करीबी लंगर खाना कहाँ है। और जब आप एक आइकन पे क्लिक करते हैं तो वो आपको ना सिर्फ रास्ता बता देता है, बट वो हर पनाहगाह और लंगर खाने का डिटेल भी बता देता है कि उसके टाइमिंग्स क्या हैं, उसमें बेड्स की अवेलेबिलिटी, उसमें दीगर इस तमाम तरह की ऑपरेशनल चीज़ें बता देते हैं। और ये हमारे फोकल पर्सन, प्राइम मिनिस्टर फोकल पर्सन ऑन पनाहगाह के लिए भी ये टूल बहुत यूजफुल होगा। नेक्स्ट, जो तीसरी जो आज जो चीज़ का बाकायदा आगाज हो रहा है वो प्राइम मिनिस्टर्स कोरोना रिलीफ फंड की जो वेबसाइट है उसका बाकायदा आगाज हो रहा है। इस फंड की जो फ्यूडिशरी साइड है, जो इसकी फ्यूडिशरी मैनेजमेंट है फॉर द गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, वो पैस डिवीजन के पास है। इसकी प्रिंसिपल अकाउंटिंग ऑफिसर जो है वो सेक्रेटरी अली रजा भुट्टा हैं। और हमने, जैसे कि आपको मालूम है, पिछली काबीना के सेशन में एक फंड स्ट्रक्चर भी हमने अप्रूव कराया हुआ है। फंड के कुछ चेयर आप करते हैं वज़ीर आज़म साहब और इसके मेंबरान हैं। इसकी पहली जो मीटिंग है वो इंशाल्लाह जल्द बुलाई जाएगी। और मैं अपनी टेक्नोलॉजी टीम को भी आपके सामने एक्नॉलेज करना चाहती हूँ क्योंकि ये ऐप, ये तमाम पोर्टल्स जो हैं उन्होंने ही सिंगल हैंडेडली बनाया है। तो इसके साथ आपका बहुत शुक्रिया कि आप रहनुमाई करते रहते हैं। एंड प्लीज रिक्वेस्ट यू फॉर योर इंस्पायरिंग रिमार्क्स।
جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ ثانیہ، اور اچھا کہ آپ نے مجھے ڈونرز کے ساتھ موقع دیا بات کرنے کا. ایک تو ڈونرز آپ کے سامنے ہیں، اور میں پھر سے جو ان پٹ بھی دی اس کا میں اب سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. لیکن ایک وہ ڈونرز ہیں جو پاکستان میں اس وقت بیٹھے ہیں، دیکھ رہے ہیں کہ پیسہ کدھر خرچ کرنا ہے. تو میں پہلے تو یہ ایک وہ اب بات کر رہا ہے، وہ پاکستان کا فنڈ ریزر جو کہ 30 سال سے پیسے اکٹھے کر رہا ہے پاکستان میں. تو مجھے پاکستان کی جو پاکستان کی قوم کا جو جذبہ ہے پیسہ دینے کا، شاید کوئی بھی نہیں اس کو پوری طرح سمجھتا جو میں سمجھتا ہوں. کیونکہ یہ میرے لیے بھی جب میں شروع ہوا پیسے اکٹھے کرنے، تو یہ میرے لیے بھی ایک بڑا ایک عجیب میری زندگی میں ایک تجربہ تھا کہ میں سوچ کچھ اور رہا تھا اور ہوا کچھ اور. سوچ یہ رہا تھا کہ میں پاکستان کے اس اسکول میں گیا جدھر سب سے امیر پاکستانی پڑھتے تھے. تو میں تو سمجھ رہا تھا کہ ادھر سے پیسہ میں اکٹھا کر لوں گا کیونکہ سارے امیر لوگ تھے. لیکن آخر میں پیسہ مجھے عام لوگوں نے دیا. وہ لوگ جو بھی آپ نے بات کی خورشید نے، کہ جو چھوٹی ڈونیشن یہ جو ہمارا 4.5 ارب روپیہ پرائم منسٹر ریلیف فنڈ میں ہے، اس میں 50% چھوٹی ڈونیشنز ہیں، تو عام لوگوں نے ڈونیٹ کیا. تو یہ ایک ہمارے ملک کی بہت بڑی طاقت ہے جو ہم ریلائز نہیں کرتے. ہمارے ملک کے جو لوگ ہیں ان میں بہت بڑا جذبہ ہے خیرات دینے کا. اور یہ اس لیے ہے کہ یہ اللہ میں مانتے ہیں اور آخرت میں مانتے ہیں. کیونکہ مجھے شروع میں نہیں سمجھ تھی کہ میں سوچتا تھا پیسے والے لوگ تو پیسے نہیں دے رہے، تو عام آدمی پیسے دے رہا ہے جس کے پاس ہے ہی کچھ نہیں اور کم ہے. تو پھر میں نے ریلائز کیا کہ یہ ہماری قوم کا جو اللہ سے کنیکشن اور آخرت سے ہے، اس کی وجہ سے لوگ پیسہ دیتے ہیں. تو جو مجھے سب سے زیادہ پیسہ، اور میں 30 سال میں کسی نے اتنا پیسہ پاکستان میں اکٹھا نہیں کیا جو میں نے کیا، تو جو ہمیشہ میں نے دیکھا سب سے زیادہ پیسہ وہ لوگ دیتے ہیں جن میں اللہ میں ایمان اور آخرت میں ایمان ہے. اور یہ میرے لیے آہستہ آہستہ میں نے ڈسکور کیا. جب پاکستانی قوم کا کبھی بھی کوئی چیلنج آیا، ایک تو میں نے جب لوگوں کے پاس کیا کہ کوئی کینسر ہاسپٹل ہمارے ملک میں، کینسر کا مریض اتنا مہنگا علاج افورڈ کر ہی نہیں سکتا عام آدمی، تو اس کے لیے ایک ایسا ہاسپٹل چاہیے کہ پیسے والے لوگ بھی باہر نہ جائیں، اور جو یہاں ہیں ان کو بھی، بیچارے غریب لوگوں کو جو افورڈ نہیں کر سکتے، ان کا مفت علاج ہو. بڑا چیلنج تھا. یہ کہیں بھی دنیا کے اندر یہ ایکسپیریمنٹ کامیاب نہیں ہو جو شوکت خانم ہے. لوگ ریلائز نہیں کرتے کہ یہ ایک معجزہ ہے کہ کینسر ہاسپٹل جدھر سب سے مہنگا علاج ہے، وہاں 75% مریضوں کا مفت ہر سال علاج ہوتا ہے. اور وہ علاج ہوتا ہے جو کہ ڈیولپڈ ملکوں کے کینسر ہاسپٹلز وہ افورڈ نہیں کر سکتے کہ 75% مریضوں کا مفت کینسر کا علاج کرے. تو وہ اس لیے ہوتا ہے کہ انہی لوگوں نے کینسر ہاسپٹل بنایا، پاکستانیوں نے، اور یہی لوگ اس کو چلا رہے ہیں. اور جو ہاسپٹل 70 کروڑ روپے میں بنا تھا، آج اس کا خسارہ 75% کینسر کے مریضوں کا مفت علاج کرنے میں جو اس کا خسارہ ہے سالانہ، وہ 12 ارب روپیہ ہے. تو 70 کروڑ کے ہاسپٹل میں 12 ارب روپے کا مفت ٹریٹمنٹ ملتی ہے. تو یہ ایک ٹریبیوٹ ہے اپنی قوم کی کہ ایک دفعہ لوگوں کو یہ اعتماد ہو جائے کہ جو ہم پیسے دے رہے ہیں وہ ٹھیک جگہ جا رہے ہیں، وہ چوری نہیں ہو رہا ہے. اس کے بعد یہ قوم جتنی کھلے دل کی اور جس طرح یہ خیرات دیتی ہے، میرے نہیں خیال میں دنیا میں اور ایسی کوئی قوم ہے. اور ہم ویسے بھی پاکستانیوں کو دنیا کے ٹاپ ان ملکوں میں سمجھا جاتا جو سب سے زیادہ چیریٹی دیتے ہیں. تو اب میں اپنا دوسرا تجربہ آپ کو بتاتا ہوں کہ جب زلزلہ آیا 2005 میں اور فلڈ آیا 2010 میں. فلڈ آیا تو میں نے وہ سارا جو علاقے دیکھے نیچے تک دریائے سندھ کے ساتھ، وہاں بھی لوگوں کی کمی نہیں تھی. لیکن پرابلم میں نے ایک چیز دیکھی کہ ایک جگہ ساری دنیا پہنچ جاتی تھی جب پتہ چلتا تھا مثلا
بالا کوٹ پتا چلا جی بالا کوٹ بالکل ڈسٹروائے ہو گیا. تو مجھے یاد ہے جب میں دوسرے دن جب بالا کوٹ کیا تو 3 میل کا ٹریفک جیم تھا بالا کوٹ. 3 میل تک لوگ گاڑیوں میں سامان لے کے جا رہے تھے دینے کے لیے. اور پھر جب میں نے زیادہ اسی زلزلے کے علاقوں میں پھرا تو پتا چلا یہ کہ جدھر تو لوگوں کو سنتے تھے سنی سنائی باتوں پہ وہاں تو لوگ پہنچ جاتے تھے, لیکن جدھر نئی لوگوں کو پتا چلتا تھا وہاں بےچارے لوگ بھوکے, کوئی گاڑیاں لوٹ رہے ہیں, وہ بےچارے بھوک سے برے حال تھے. اور یہ ایگزیکٹلی یہی چیز ہوئی فلڈز کے اندر کہ ایک طرف فلڈز میں سارے اتنا سامان لوگوں کو دے دیا کہ وہ بیچنا شروع ہو گئے, اور دوسری طرف بےچارے لوگ بھوکے تھے. تو تب میں نے فیصلہ کیا اور میں نے ڈاکٹر ثانیہ کو کہا کہ یہ جو اب کرونا کی وجہ سے جو لاک ڈاؤن ہوا ہے, یہ لاک ڈاؤن نے جو سچویشن کریٹ کی ہے یہ انپریسیڈنٹڈ سچویشن ہے. ایسا دنیا نے کبھی اس طرح کی سچویشن نہیں دیکھی. ہمیں تو چھوڑیں, ہم تو پہلے ہمارے مشکل حالات سے نکل رہے تھے, لیکن اگر آپ دنیا میں دیکھیں امریکہ جیسے ملک میں میل لمبے کیوز بنے ہوئے ہیں, گاڑیوں میں لوگ کھڑے ہیں کھانا لینے کے لیے, خیرات لینے کے لیے. امریکہ جو دنیا کا سب سے امیر ملک ہے, کیونکہ یہ کبھی ایسی ہوا ہی نہیں دنیا میں. اٹلی کے اندر لوگ بےچارے بھوکے ہیں, لوگوں کو کھانے دیا جا رہے ہیں. تو ہمارے ملک میں تو ہونا ہی تھا. جیسے ہی ایک دم بند کیا ملک, اور بشیر صاحب آپ نے کہا میرے سے اگر وہ پوچھ لیتے صوبے تو میں کبھی اس طرح کا لاک ڈاؤن نہ ہونے دیتا, کیونکہ جب آپ لاک ڈاؤن کرتے ہیں تو پہلے آپ کو یہ سوچنا چاہیے کہ ہمارے لاک ڈاؤن سے معاشرے کے مختلف لوگوں کے اوپر کیا اثرات آئیں گے. تو جب تک آپ یہ نہ سوچیں کہ جو بیچارہ دیہڑی دار ہے, جو غریب آدمی ہے, جو چھابڑی والا ہے, جس کا جو کمائی کرتا ہے تو بچے کھاتے ہیں گھر پہ, تو جب آپ نے ان کا روزگار لے لیا تو ان کے گھر والوں کو کیا بنے گا. جب تک آپ یہ نہیں سوچتے آپ کو پورا لاک ڈاؤن نہیں کرنا چاہیے تھا. لیکن ایک دم ایک پینک سی ہو گئی, سب نے فیصلہ کیا جی وبا پھیل رہی ہے. وہ یورپ میں دیکھ رہے تھے, ان کو دیکھتے دیکھتے اب یورپ کے اور حالات تھے, ووہان سٹی چائنا میں اور حالات ہیں, ہمارے حالات ہی اور تھے, لیکن ہم نے سخت لاک ڈاؤن کر دیا. شکر ہے میری بات سن لی. اس کے بعد حالانکہ میرے پر بڑی تنقید ہوئی کہ جی دیکھیں ہندوستان میں اس نے نریندر مودی نے کر دیا لاک ڈاؤن. اس نے وہ لاک ڈاؤن کیا جو لوگ میرے سے توقع کر رہے تھے میں کروں. اللہ کا شکر ہے میں نے پریشر ریزسٹ کیا اور نہیں کیا. وہ آج ہندوستان کے اندر جو غربت پھیلی ہے کوئی اندازہ ہی نہیں لگا سکتا کہ کتنے لوگوں کا کیا حال بنا ہے. 34% جو ریسرچ آئی ہے, 34% عوام اس وقت یا بھوکی ہے یا بیماریوں کی طرف جا رہی ہے یا بھوک کی طرف سے اس غربت پہ جا رہی ہے جو کچلے جا رہے ہیں غریب لوگ. تو ہم نے لاک ڈاؤن کیا, لیکن اس کے باہر اثرات ہیں, اور اثرات یہ ہیں بالکل جو ابھی محمد علی طبع نے بات کی کہ سروس سیکٹر جو ہے وہ بالکل تباہ ہو گیا. ہوٹلز بند, شادیاں ہال بند, جو بھی کھانے پینے, ایک بہت بڑا سیکٹر 30% پاکستان سروس سیکٹر ہے. تو اس لیے میں نے پرائم منسٹر ریلیف فنڈ شروع کیا. اس کا مقصد صرف ایک تھا کہ ہم ایک تو بالکل نیچے غریب لوگ ہیں ان تک تو احساس پروگرام سے, اور جو بالکل عاطفہ آپ نے ٹھیک کہا کہ کوئی مثال نہیں ہے کہ اتنا زیادہ کیش اتنے تھوڑے وقت میں اتنے شفاف طریقے سے اتنے زیادہ لوگوں میں بانٹا گیا. تو وہ تو میں ثانیہ آپ کی اور آپ کی ٹیم کو خاص مبارک دیتا ہوں. وہ تو اللہ آپ کو, ہم تو علیحدہ مبارک دیتے ہیں جو اللہ اس کا آپ کو دے گا, اس میں آپ کو بلیس کرے گا, آپ کے لیے نعمتیں بخشے گا, کیونکہ تو اللہ کا کام آپ نے کیا اور اس کی وجہ سے اب ہم بچ گئے ہیں. نہیں تو آج شروع میں آپ کو لوگوں کو یاد نہیں, پہلے 3 ہفتے کے بعد یہاں کوئی گاڑی جاتی تھی غریب محلے میں, گاڑی کے اوپر سارے اٹیک کر دیتے تھے. یعنی غریب گاڑیوں والوں کو کئی دفعہ جان بچا کے بھاگنا پڑا کیونکہ بھوکے لوگ تھے بےچارے. تو وہ جو آپ کا کیش پروگرام جو آیا تو اس نے بہت بڑا ایک ریلیف دیا. اس کے بعد جو میں نے اپنا یہ جو پرائم منسٹر فنڈ ہے, اس کا صرف ایک ہی مقصد ہے کہ جو اس میں بھی لوگ بچ گئے, مثلا آپ
जो क्वालिफाई नहीं करते एहसास प्रोग्राम में, लेकिन वो सर्विस सेक्टर में कोई वेटर है, कोई काम कर रहे हैं, बेरोजगार हो गए हैं, तो उनको कैसे हम तो उसके लिए फिर हमने प्राइम मिनिस्टर रिलीफ फंड ने हमने ये फैसला किया कि हम उनको अपने टाइगर्स को अपने वॉलंटियर से उनकी इंफॉर्मेशन लेंगे। वो हमने पोर्टल फॉर्म किया और उन तक फिर अब पैसा पहुंच रहा है। और मैं भी अभी लड़काना गया पैसा डिस्ट्रीब्यूट करने देखने के लिए, और उधर मैंने यही देखा कि वो बेचारे कोई तरखान है, कोई दर्जी है, कोई और कई मुझे अफसोस हुआ कि लड़काने में कोई उसमें से 20% छाबड़ी वाले थे। तो मुझे अभी तक ये नहीं समझ आई कि छाबड़ी वालों को क्यों बंद कर दिया हमने। यानी वो तो सोशल डिस्टेंसिंग में ऐसे ही है, तो वो तो सबसे आसान तरीका था कि लोगों तक खाना पीना भी पहुंचता रहे और बेचारे उनके भी पे, तो वो भी बंद कर दिए। तो दूसरा हमारा ये जो प्राइम मिनिस्टर का रिलीफ फंड, इसका सिर्फ मकसद जो लोग बेरोजगार हो गए उनका इंफॉर्मेशन है, उनको पैसे पहुंचाए। और जिस तरह 1 रुपया जो डोनेशन आती है, 4 रुपए हम गवर्नमेंट उसके ऊपर ऐड करती है ताकि हम ज्यादा लोगों तक पहुंच सकें। लेकिन जो आज सानिया ने जो डोनर्स को इकट्ठा किया, डोनर्स को उनके साथ, ये सबसे बेहतरीन तरीका है कि हम एक पूरी वेबसाइट के ऊपर इंफॉर्मेशन दें लोगों को, कि जो लोग भी मदद करना चाहते हैं उनको पता तो चले कि वो मदद किधर करनी, किधर किधर मुस्तहक लोग हैं। तो वो जो पूरा मैप बनाया हुआ है और पूरी एक स्पॉट्स बताए हुए हैं कि कहाँ कहाँ लोगों को जरूरत है, ये मेरे ख्याल में ये सबसे बेहतरीन काम है। और ये हमें मुसलसल करना चाहिए। यानी हमें गवर्नमेंट, हमारी जो व्यू है कि हमने पाकिस्तान को एक फलाही रियासत बनाना है, हमने जो मदीना की रियासत की बात करते हैं, हमें सबको याद, फिर से मैं बार बार दोहराता हूं, दुनिया की पहली फलाही रियासत बनी थी और उसका मकसद ही ये था कि बजाय सारा पॉलिसी बने ताकतवर के लिए, निचले तबके को उठाने की कोशिश करें। तो वो ये कदम है जो कि हम कॉन्स्टेंटली ये इंशाल्लाह जब कोरोना का भी खत्म भी होता है तो तब भी हम ये मुसलसल डोनर्स को और जो जिन इलाकों के अंदर लोग मुस्तहक हैं उनको हम खुद ही जोड़ते रहेंगे, ताकि गवर्नमेंट बीच में ही ना आए। एक तरफ डोनर है, वो डायरेक्टली दे पैसे उधर जिधर के मुस्तहक लोग हैं। और फिर जो आखिर में ये जो लंगर और ये जो हमने पनाहगाह बनाई है, ये तो हमने कोरोना से पहले ही इस नतीजे पे पहुंच चुके थे कि पाकिस्तान में जो लोग सड़कों के ऊपर सोते हैं, क्यों सड़कों पर सोते हैं? सर्दियों की इंतहा होती, जब ठंड या इस्लामाबाद में 0 डिग्रीज पे होता है तो बेचारे लोग फुटपाथ पे सोए हुए होते हैं। लाहौर में हम शुरू से भी देखते हैं, दाता साहब के बाहर वह सारी सड़कों के ऊपर लोग सोए हुए होते हैं। तो ये एक हमारे माशरे के लिए इतनी शर्मनाक चीज है कि हम इतना भी नहीं कर सकते कि ये बेचारे लोग, पहले तो पूछे सड़कों पे क्यों सोए हुए हैं। सड़कों पे वो इसलिए ज्यादातर सोते हैं, वो आते हैं काम ढूंढने शहरों के अंदर। शहरों में क्यों काम ढूंढने आते हैं? क्योंकि उन्होंने अपने बच्चे पाले होते हैं, वहां उनके पास पैसा नहीं होता। अब वो शहर के अंदर अगर वो उनको जब दिहाड़ी लगानी है उन्होंने और उससे बच्चों को पालना है, तो उनके पास कितना पैसा होता होगा कि वो एक किराए पे जगह भी ले, फिर उन्होंने खाना भी खाएं, तो उनके पास कितना पैसा बचता होगा अपने बीवी बच्चों के लिए। तो उधर से हमने ये पनाहगाह का कॉन्सेप्ट लेके आए कि बजाय वो सड़कों पे सोए, हम उनको इज्जत से जगह पे ठहराएं, उनको नहाने के लिए हो, उनको पानी हो, उनको खाना मिले। तो उससे क्या हुआ, जब आप उधर पनाहगाह में, और मैं बड़ी अपनी पार्लियामेंटेरियंस को, अपने मैं मिनिस्टर्स को कहता हूं कि आप जरूर पनाहगाह में जाके उनके साथ खाना खाएं और पूछें उनसे कि आपके क्या मसले हैं। और ज्यादातर पता चलेंगे कि वो दूर दराज इलाकों से या शहर से उधर से आए हैं, उनके पास पैसे नहीं है, किराया नहीं है रहने के लिए, लेकिन वो जो पैसा सेव करते हैं अपने बीवी बच्चों को भेज देते हैं। तो ये बिगिनिंग है जो मेरी विजन है कि इंशाल्लाह इंक्रीमेंटली हम अपने मुल्क को लेके जाएंगे जिसमें रहम हो, एहसास हो अपने उस तबके का जो अपनी मदद नहीं कर सकता। और ये भी आपका आरिफ बड़ा अच्छा आपका आइडिया है कि, और मैं भी ये सोच रहा था कि हम थोड़े और ऑर्गेनाइज हो जाएं, तो हम ये जगह बाकायदा जगह बताएंगे जिधर बाहर से लेबर आता है, जिधर उसको चाहिए होता है ठहरने का, जिधर
کام کرنے کی جگہوں کے پاس پھر ہاسپٹل کے اندر. اب کئی دفعہ ہاسپٹل میں ہم نے دیکھا ہے کہ بڑے ہاسپٹل باہر سے لوگ آتے ہیں, ان کے لوائقین, وہ تو مریض اندر ہوتا ہے تو لوائقین کے پاس جگہ نہیں ہوتی, وہ بیچارے باہر سو رہے ہوتے ہیں. ان کے لیے تو ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم انکریمنٹلی انکریز کرتے رہیں گے یہ پناہ گاہ پاکستان میں, اور ہم لوگوں کو, اور میں نے یہ بھی دیکھا ہے کہ لوگ خود ہی کھانا بھیجنا شروع ہو جاتے ہیں. جب لوگوں کو پتہ چلتا ہے پناہ گاہ ہے, علاقے کے لوگ جا کے وہاں دیگیں بھیجنی شروع ہو جاتے ہیں, کھانا بھیج, تو کیونکہ لوگوں میں جذبہ ہے. صرف جو لوگوں کو ایک چیز کانفیڈنس چاہیے کہ کیا جو ہم پیسہ ڈونیٹ کر رہے ہیں یہ ٹھیک جگہ جا رہا ہے, بس یہ کانفیڈنس ہم اس گورنمنٹ نے دینا ہے. ہم نے اس میں یہ جو میرا پرائم منسٹر ریلیف فنڈ ہے, اس کا ایک ایک ہم آپ کو بتائیں گے روپیہ کدھر جا رہا ہے. ہم جتنے لوگوں کی آپ کی لسٹیں دیں گے, جن لوگوں کو اب تک یہ جو بے روزگار لوگ ہوئے ہیں, جو ان کو ہم 12,000 روپے جو بھیج رہے ہیں, ان کی باقاعدہ لسٹیں سب پبلش کریں گے کہ کس شہر میں یہ پیسے جا رہے ہیں. اس پہ پوری ٹرانسپیرنسی دیں گے. احساس پروگرام سارا ٹرانسپیرنٹ ہے ہمارا. اب تک کوئی اس کے اندر کوئی پولیٹیکل موٹیویشن نہیں ہے پیسے دینے میں. سارا اسیس کیا جاتا ہے ناترا کے ڈیٹا بیس سے, اس کے مطابق انفارمیشن ٹیکنالوجی کا پورا استعمال کرتے ہوئے شفافیت سے پیسہ جاتا ہے. یہ تو اور زیادہ آسان ہے, جدھر ہم نے ڈونرز کو اور جو مستحق لوگوں کو ان کو خود ہی اکٹھا کر دیں, وہ خود ہی ایک دوسرے کو پتہ چل جائے کہ گورنمنٹ بیچ میں ہی نہیں آتی. اور یہ جو پناہ گاہ ہے, اس کا سارا کچھ ہمارے آڈیٹڈ ہے, سارے اکاؤنٹس ہمارے. اس میں ہم بالکل یہ اچھا آئیڈیا کہ اگر ہم آہستہ آہستہ جب زیادہ ان کو آئیڈینٹیفائی کر لیں اسپاٹس جدھر پناہ گاہ کی ضرورت ہے, تو ادھر ہم کئی جگہ پہ گورنمنٹ جدھر سمجھتی ہے کوئی ڈونر آنا چاہے تو ان کو پھر کہیں گے کہ وہ ڈائریکٹلی اسپانسر کر دیں ایک پناہ گاہ. میں پھر سے آخر میں ثانیہ آپ کا اور آپ کی ٹیم کا خاص طور پہ پاکستان کی طرف سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں, خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں. اللہ کا کام کیا آپ نے. آج ہمارے اگر حالات ہندوستان کی طرح اتنے برے نہیں ہیں تو اس میں ایک وجہ بہت بڑی آپ کے احساس پروگرام کی ہے, اور دوسری یہ کہ شکر ہے ہم نے اس طرح کا جو ہندوستان میں نریندر مودی نے جس طرح کا کرفیو نہیں لگایا, ہم نے وہ نہیں کیا, تاکہ ہم نے پھر بھی نیچے چلنے دیا, کام کنسٹرکشن شروع کر دی. ابھی بھی میرے خیال میں ابھی جب اگلا یہ جو ہمارا سال ہے, اس میں چیلنج صرف ہمارا یہ ہے کہ ہم کیسے لوگوں کو کام پہ بھی اپنے کاروبار بھی کرتے رہیں, ان کو روزگار بھی ملتا رہے, اور ساتھ ساتھ کیسے لوگوں کو احساس دلوائیں کہ آپ کو یہ ان شرائط کے مطابق, ان کنڈیشنز, ان SOPs کے مطابق آپ کو کام کرنا ہے آپ کے لیے. یہ ایک پورا پروسیس ہے. اب ہم پوری اس کے اوپر کیمپین چلنے لگی ہے, ایک میڈیا کیمپین. اپنے جو والنٹیئرز ہماری ٹائیگر فورس ہے, ان کو اب ہم جگہ جگہ بھیجنے لگے ہیں. پورا انفارمیشن ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے ہاٹ اسپاٹس پہ پہنچ گئے ہیں کہ اسپیسیفک جگہوں کے اوپر ہم روکیں گے اس کے پھیلنے سے. انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ ہمارا یہ ایک اگلا جو مہینہ ہے, مشکل مہینہ ہے, میں یہ کہہ دوں کہ مشکل مہینہ ہے, لیکن اس میں ہم اسمارٹ لاک ڈاؤن, اور اسمارٹ لاک ڈاؤن کا مطلب یہ ہاٹ اسپاٹس اور یہ SOPs, لیکن اسمارٹ لاک ڈاؤن کا سب سے بڑا جو ہم نے اب کرنا ہے کہ اس ٹائم کے اندر جو ہمارے وہ لوگ ہیں جو کہ کرونا سے جن کی جانوں کو خطرہ ہے, جس میں ہمارے بوڑھے ہیں اور جس میں ہمارے وہ لوگ جن کو وہ بیماریاں ہیں جو اگر ان بیماریوں کے ساتھ کرونا ہو تو بڑا مشکل ہوتا ہے, یعنی ان کی جان خطرے میں چلی جاتی ہے. مثلا ہارٹ ڈیزیز ہو, مثلا ڈائبٹیز ہو, بلڈ پریشر ہو, تو ان کے لیے ہم نے لاک ڈاؤن بھی کرنا ہے. ان کو کہہ رہے ہیں کہ آپ ان کی خاص اپنی احتیاط کریں. اگر ہم ان کو بچا گئے تو پھر کرونا کا وہ ایفیکٹ نہیں ہوگا جو ہم نے دیکھا کہ دنیا کے اور ملکوں میں, امریکہ میں ہوا ہے. تو یہ ہمارا اصل میں چیلنج ہے, اور یہ امپورٹنٹ ہے کہ جو اگلا مہینہ ہے, یہ اب سے لے کے ایک مہینہ, اس میں ہم پوری, اگر ہم یہ لوگوں کو بچا لیں لاک ڈاؤن کے سب سے برے ایفیکٹ سے, جو بھوک, غربت, اور غربت کی وجہ سے لوگ مرے, اس سے بچا لیں, اور دوسری طرف ہم کرونا سے اس
طبقے کو بچا لیں جو جن کو سب زیادہ خطرہ ہے. تھینک یو سب کا، ڈونرز کا، سب کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں. سماجی تحفظ کے 3 بڑے اقدامات کا آغاز کیا گیا ہے. 1 کروڑ 60 لاکھ لوگوں کی مدد کی جائے گی احساس کیش پروگرام کے تحت.